इट्स माई डैड्स बर्थडे टुडे। हम रात के 12 बजे उनसे हॉस्पिटल में मिलने गए। उनकी बॉडी पे मल्टीपल ब्रूजेज आए हैं, उनकी टांग में चोट है, वो चल नहीं सकते। उनकी कमर में मल्टीपल ब्रूजेज आए हैं। एक बार याद दिलाना चाहती हूँ कि खुदा ना खास्ता उनकी लाइफ को कुछ हुआ तो उसका डायरेक्ट जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ सिंध हुकूमत पीपल्स पार्टी होगी। मुराद अली शाह ये भूल चुका है कि इसको भी एक ना एक दिन इसी जेल के अंदर जाने। पावर का नशा अपने आप से उतार दो, ये ज़्यादा वक्त तक आपके पास नहीं रहेगा। अपोजिशन लीडर सिंध असम्बली हलीम आदिल शेख की गिरफ्तारी के मामले पर वफाक और सिंध के दरमियान एक मरतबा फिर से कशीदगी में इजाफा हो रहा है। एक दूसरे के खिलाफ बयानात सामने आ रहे हैं। हुकूमत सिंध के वज़रा ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वफाकी वज़रा पर इल्ज़ामात आयद किए हैं। कहा यह जा रहा है कि वफाकी वज़रा कानूनी मामलात पर असरअंदाज होने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि इमरान खान ने ऐलान किया था कि दो नहीं एक ऐसा पाकिस्तान बनाएंगे जिसमें कानून का इतलाक हर तबके पर होगा। उन्होंने कहा कि हलीम आदिल शेख जदीद असलहे से लेस होकर PS 88 के पोलिंग स्टेशन का दौरा कर रहे थे। इलेक्शन कमीशन ने नोटिस लिया। कार्रवाई के लिए SSP मलीर को इलेक्शन कमीशन का हुक्म मिला। सिंध हुकूमत या पीपल्स पार्टी ने कुछ नहीं किया। PTI के कारकुनान कानून से बालातर हैं। वो एक पाकिस्तान नहीं बनाना था, दो पाकिस्तान बनाने थे। तो शायद जो पुलिस ने किया वो गलत किया हो। हलीम आदिल शेख साहब जिला मलीर PS 88 के पोलिंग स्टेशन का दौरा करते हैं। भाई तुम कौन हो? कोई इलेक्शन मॉनिटरिंग टीम का हिस्सा हो? हु आर यू? जदीद असलहे से लेस अफराद को लेकर चल रहे हैं। चूंकि उनका ताल्लुक PTI से है तो उनके ऊपर किसी कानून का अतलाक नहीं होता। पीपल्स पार्टी ने कुछ नहीं किया। जो कानूनी तरीकेकार है इलेक्शन कमीशन से कंप्लेन की। SSP मलीर ने खुद कुछ नहीं किया। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का हुक्मनामा मिला। हर सरकारी अफसर के ऊपर लाजिम है कि वो इलेक्शन कमीशन के अहकामात को इम्प्लीमेंट करें। ज़राए के मुताबिक हलीम आदिल शेख की गिरफ्तारी के मामले के बाद IG सिंध की तब्दीली का मुतालबा जोर पकड़ा है। वफाकी हुकूमत ने IG सिंध की तब्दीली पर गौर करना शुरू कर दिया और इसी सिलसिले में वफाकी वज़रा समेत PTI अराकीन असम्बली में मुशावरत जारी है। सिंध में 21 ग्रेड का ऑफिसर IG लगाने और KP या पंजाब के ऑफिसर को IG सिंध बनाने पर गौर किया जा रहा है। सिंध हुकूमत से ना डरने वाले को IG लगाने का मुतालबा जो है वो सामने है। जबकि कराची में आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल ने हलीम आदिल शेख की गिरफ्तारी पर का इजहार किया है और कहा है कि आज सिंध अपनी जिम्मेदारियां निभाने में नाकाम नजर आते हैं। वो सियासी वाबस्तगी रखते हैं। मैंने वज़ीर आज़म को सूरत हाल से आगाह किया है और उनसे IG को तब्दील करने की दरखास्त भी कर दी है। अब पानी सर से गुजर चुका है, मजबूर ना करें कि इंतहाई कदम उठाया जाए। हम पुलिस के तमाम मामलात का जायजा ले रहे हैं। सिंध में गवर्नर राज का विफाक का कोई इरादा नहीं है। प्लीज अपने ट्रांसफर्स और अपनी तरक्की के लिए कुछ भी करने को तैयार हैं। मैं ये वार्निंग देना चाहता हूँ कानून नाफिज करने वाले इदारों को, पुलिस की मैं बात कर रहा हूँ कि आपको सिर्फ स्टेट की मुलाजमत करनी है। किसी को खुश करने के लिए ना मुझे न किसी और को खुश करने के लिए कोई काम करने की जरूरत नहीं। अगर ऐसा ना होगा तो जो वफाक के बस में है वो रेट कायम की जाएगी। किसी मजबूरी के तहत जुल्म और बर्बरियत का बाजार गर्म ना करें, मजबूर ना करें कि इंतहाई कदम उठाया जाए। वजीर आजम और उनके ऑफिस को इतला कर दी गई है। गवर्नर राज का कोई सिलसिला नहीं है, ना ही कोई ऐसी बात डिस्कशन में है। IG का रिमूवल हो सकता है, इंतहाई कदम और क्या होगा। हलीम आदिल शेख की साहबजादी आयशा हलीम आदिल शेख ने अपने वीडियो बयान में अपने वालिद को पीपल्स पार्टी की जानिब से कत्ल करने की साजिश का इल्जाम आयद किया है। आयशा हलीम शेख का यह कहना है कि मेरे वालिद पर जेल में लोगों ने हमला किया। पीपल्स पार्टी मेरे वालिद को जेल में कत्ल करवाना चाहती थी। इसी हवाले से हम बात करेंगे। आयशा हलीम शेख जो हैं वो हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आयशा ज्वाइन करने के लिए। आयशा, आपके जो तमाम एलिगेशंस थे वो वीडियो वायरल है, हमने देखी है। मुझे ये बताइएगा कि जेल हुकाम ने भी एक वीडियो जारी की है जिसमें हलीम आदिल शेख साहब को देखा जा सकता है। जेल हुकाम जो है उनका ये मौक़िफ़ है कि किसी किस्म का कोई तशद्दुद जो है वो नहीं किया जा रहा है। आपने कहा कि हम खुद उनसे अस्पताल मिले और देखा कि उन पर तशद्दुद हुआ था, तो बताएंगे जरा कि अब सच्चाई है क्या? अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू वेरी मच। फर्स्टली सच्चाई तो सबके सामने है। अगर वो क्लेम करते हैं कुछ नहीं हुआ तो मीडिया कैसे दिखा रहा है उनकी चोटें? अगर वो क्लेम करते हैं कुछ नहीं हुआ तो जो डॉक्टर जमाली ने सुबह उनकी रिपोर्ट दी है कि उनकी बॉडी पे इंजरीज हैं, ब्रूजेस हैं, वो सारी चीज़ें कहाँ से आई? अगर वो लोग क्लेम करते हैं कि फॉर एग्जांपल उनके ऊपर कोई तशद्दुद नहीं हुआ, तो जो उन्होंने ये वीडियो जारी की है तो उसमें से वो वापस क्यों जाते हैं? वो उनको दिखा रहे हैं, भागते हुए क्यों लेके जा रहे हैं? पुलिस वाले अंदर क्यों आ रहे हैं? इतनी गहमा गहमी क्यों मची हुई है? ऑब्वियसली क्लियरली कुछ हुआ है। हम जब उनसे कल मिले
میرے بھائی نے یا میں نے اگر ہم نے ویڈیوز پوسٹ کی دیٹ واز بیکاز ہم لوگ وی ڈیڈنٹ نو ہاؤ ٹو ریئیکٹ. کوئی اپنے بلڈ ریلیٹیو کو, اپنے فادر کو اس پوزیشن میں دیکھ کے کوئی بھی انسان ہوگا اس کے ایموشنز ہم نے جب ان کو دیکھا ہم وی couldn't believe our eyes. ہمیں خود سمجھ نہیں آ رہا تھا آپ نے کہا کہ آپ دیکھنے کے لیے ان کو گئے تو کوئی بات چیت ہوئی آپ کی اپنے والد سے؟ جی, ہم لوگوں کی فرسٹ ٹائم آفٹر 16th کے بعد پہلی دفعہ کل ہماری ان سے بات چیت ہوئی, اور تھوڑی سی دیر کے لیے جو ملاقات ہوئی اس میں انہوں نے ظاہر سی بات ہے یہی بتایا. وہ ہمیں پریشان بھی نہیں کرنا چاہ رہے تھے, لیکن ان کی حالت دیکھ کے, ان کی چوٹیں دیکھ کے, ان کی ٹانگ میں راڈ لگی ہوئی آلریڈی, تو جب ان پہ اٹیک ہوا تھا بیسکلی جیسے ہی وہ انٹر ہوئے سینٹرل جیل کے اندر, جو اس ویڈیو میں بھی دیکھا جا رہا ہے, ان کے ساتھ صرف ایک پولیس والا تھا, صرف ایک سپاہی تھا. اور contrary to what Sindh government is saying, ان کے ساتھ کوئی پورا کیلوری نہیں گئی تھی, وہ ایک سپاہی ان کو اندر لے کے گیا تھا. اور اس ٹائم پہ کوئی 50-60 پیپلز پارٹی سے افیلیٹڈ گونز, گینگ وار کے کرمنلز وہاں پہ پریزنٹ تھے, جن کو پتا تھا کہ حلیم عادل شیخ اس وقت انٹر ہونے والا ہے. انہوں نے اسی وقت میرے فادر کے اوپر اٹیک کیا. انہوں نے پہلے نعرے بازی کی, پھر ان کے اوپر اٹیک کیا, اور اس ٹائم پہ ایک سپاہی نے یا جہاں پہ پولیس نے اسٹیپ ان کیا اور ان کو وہاں سے اسی وقت لے کر گئے. اس کے بعد اٹ ڈزنٹ اینڈ دیئر, بیکاز اس کے بعد ان کو کوئی بی کلاس جیل یا کسی اس میں نہیں رکھا گیا. ان کو اس جگہ پہ رکھا گیا جہاں پہ اسٹیٹ جو اینٹی اسٹیٹ ایلیمنٹس ہوتے ہیں, جو ٹیررسٹ ہوتے ہیں, جو کرمنلز ہوتے ہیں, جو دہشت گرد ہوتے ہیں, ان کو جہاں اس جگہ پہ رکھا گیا. حلیم عادل شیخ جو سندھ کے عوام کی حقوق کی بات کرتا ہے, جو جا کے ایکسپوز کرتا ہے جب اسکولوں میں بھینسیں بندی ہوتی ہیں, جو جا کے ایکسپوز کرتا ہے جب خدا نخواستہ کسی کے ساتھ کچھ برا ہو جاتا ہے, وہ ٹیررسٹ, اس کا ٹیررزم صرف یہ ہے کہ وہ سندھ گورنمنٹ کی کرپشن کو ایکسپوز کرتا ہے. حلیم عادل شیخ آپ یہ سمجھتی ہیں کہ آپ کے والد کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے؟ یقیناً اور لوگ بھی ہیں جن سے آپ کی رائولری ہوتی ہے سیاسی, لیکن ایلیگیشنز جو لگ رہے ہیں وہ یہ, آپ نے کہا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے, ان کو کچھ بھی ہوا تو ذمہ دار جو ہے وہ سندھ حکومت ہوگی. مجھے یہ بتائے گا کہ کوئی خاص وجہ ہے جس کی وجہ سے آپ کو لگتا ہے کہ یہ رائولری اس حد تک بڑھ چکی ہے کہ حلیم عادل شیخ صاحب کو جو ہے وہ جان سے مارنے کی ہی کوشش کی جانے لگی اب؟ اگر کسی بھی لاجیکل وے میں اگر آپ اس کو دیکھیں, ایک شخص جس کے اوپر ایک ہفتے میں 3 دفعہ اسیسینیشن اٹیمپٹس ہوئے ہوں, پہلے اس کی گاڑی پہ فائر کرایا گیا ہو, اس کے بعد اس کے اوپر اس کے روم میں جہاں پہ وہ تھا وہاں پہ ایک سانپ چھوڑا گیا ہو زہریلا, اس کے تیسرے بعد ایک آپ کو موب سے اس کو اٹیک کرایا ہوگا, تو کوئی بھی لاجیکلی دیکھے گا, چاہے وہ ان کی بیٹی ہو, چاہے وہ کوئی اور رینڈم بندہ ہو, اس کو ظاہر سی بات ہے بہت کلیئر ہے کہ ان کی جان کو خطرہ ہے. اور یہ بات آج سے نہیں ہے, تو 2018 میں میرے فادر نے جنوری میں پیپلز پارٹی کی شوگر مافیا کے اگینسٹ ایک ریلی نکالی تھی. اس کے بعد سے دے ہیو بین پولیٹیکلی وکٹمائزنگ مائی فادر. اس کے بعد سے ان کے اگینسٹ پہلے فیک کیسز کیے, عدالتوں میں لے کے گئے, وہ ختم ہوئے, CC1 نے ادھر اس کو آگے پیچھے کیا, کبھی اینٹی کرپشن میں بولا, کبھی کسی اور چیز میں بولا. پھر جب سے ان کو اپوزیشن لیڈر کی پوزیشن ملی, کیونکہ حلیم عادل شیخ ایک ایسا انسان ہے, ایک سچا ایسا انسان ہے جو ڈرتا نہیں ہے, اور وہ کنٹینیوسلی پیپلز پارٹی کو, سندھ گورنمنٹ کو ایکسپوز کرتا رہتا ہے. اور مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ آپ کا کوئی رابطہ ہوا ہے PTI کی اعلیٰ قیادت سے یا پرائم منسٹر صاحب سے, آپ نے کوئی رابطہ کرنے کی کوشش کی ہو؟ ہم لوگ کانسٹنٹلی گورنر صاحب سے کانٹیکٹ میں ہیں. ہم کانسٹنٹلی PTI کے ممبرز سے, PTI کے MPA سے کانٹیکٹ میں ہیں, اور وہ ہمیں obviously سپورٹ کر رہے ہیں, وہ ہمارے ساتھ کھڑے ہیں. however ever since police order 2019 سندھ پولیس پیپلز پارٹی کے انڈر ہے, جو کیونکہ ان کی جورسڈکشن میں آتی ہے, وہ لٹرلی وربیٹم وہی کرتی ہے جو وہ لوگ بولتے ہیں. تو بہت ڈیفیکلٹ ہے اس جال سے, جس میں انہوں نے کبھی ادھر سے کیس ٹرانسفر کیا, کبھی کہیں اور کیا, کبھی کوئی ڈیلیئنگ ٹیکٹکس کی, کبھی کچھ اور جھوٹا کیس لگایا, ٹیررسٹ بنا دیا ایک ایسے انسان کو جو کلیئرلی آج لوگ کیوں کھڑے ہیں. آج آپ نے ویڈیو چلائی تو وہ ٹرینڈ کیوں کری. کوئی اگر حلیم عادل شیخ کوئی ٹیررسٹ ہوتا تو لوگ آج نہیں کھڑے ہوتے. اگر سندھ کی عوام حلیم عادل شیخ کو نہیں جانتی, اس کو نہیں پتا ہوتا, تو وہ آج نہیں کھڑی ہوتی ان کے ساتھ. ٹھیک ہے, بہت شکریہ عائشہ. حلیم عادل شیخ صاحبہ جو ہیں